सबसे पहले पाकिस्तान, मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान। प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच। नाज़रीन, इस वक्त बात करेंगे पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी PHA के हवाले से कि इनकी जो ग्रीन बेल्ट्स पे लगाए गए बिल बोर्ड्स हैं उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ तो जारी हैं, लेकिन एक चीज़ जो है वो यहाँ पर निगलेक्ट हो रही है और वो है इमारतों पर लगे हुए बड़े बिल बोर्ड्स जिन पर जो है फ़ौरन इंसान की नज़र जो है वो टिकती है। और ज़ाहिरी बात है कि ये बिल बोर्ड्स जो पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी की तरफ से लगाए गए हैं, ये भी यहाँ पर काबिल गौर बात है कि इनके खिलाफ भी कार्रवाइयाँ अमल में लानी चाहिए, क्योंकि उनमें से बहुत से बिल बोर्ड्स ऐसे हैं जिनकी हालत इज़ार जो है वो ठीक नहीं है। जहाँ पर आप जो है वो इनके खिलाफ ऑपरेशंस करते हैं गैर कानूनी बिल बोर्ड्स के हवाले से, वहाँ पर इसको भी निगलेक्ट नहीं किया जा सकता। ये बोर्ड्स जो है वो जहाँ जहाँ नस्ब है उस हवाले से भी जो है वो हमारी रिपोर्ट में बाकायदा तौर पर उन जगहों की निशानदही भी की गई है, और साथ ही जो है वो कहाँ कहाँ से ये बिल बोर्ड्स उतारे गए हैं और किन इमारतों पर गैर कानूनी बिल बोर्ड्स लगे हैं। ये तमाम तर बातें जो है वो प्रोग्राम में आज आपके साथ शेयर करेंगे हमारे रिपोर्टर की ज़ुबानी। अभी हम एक इस पर रिपोर्ट देखते हैं जो तैयार की है सलमान शाह ने, उसके बाद आकर इस पर तफसीलन बात करते हैं। बोर्ड से खिलाफ कार्रवाइयां, लेकिन इमारतों पर लगाए गैर कानूनी बिल बोर्ड से खिलाफ कार्रवाइयां कब होंगी? पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी लाहौर ने ग्रीन बेल्ट्स में लगाए गए गैर कानूनी तशहीरी और डायरेक्शन बोर्ड्स के खिलाफ ऑपरेशन शुरू कर दिया है। डायरेक्टर जनरल PHA मोहम्मद ताहिर भट्टू की हिदायत पर PHA शोबा मार्केटिंग ने गैर कानूनी बिल बोर्ड के खिलाफ ऑपरेशन के दौरान निजी हाउसिंग सोसाइटीज, रिहायश गाहों और कारोबारी व तालीमी इदारों के बोर्ड हटा दिए। ये बोर्ड जौहर टाउन, किनार रोड, फैसल टाउन, अल्लामा इकबाल टाउन और रेवन रोड पर लगाए गए थे, लेकिन पूरे लाहौर में ऐसे सैकड़ों बिल बोर्ड जो इमारतों पर गैर कानूनी तरीके से लगाए गए हैं, इनके खिलाफ PHA कब कार्रवाई करेगा? PHA की जानिब से एक्ट में बिल बोर्ड की ऊंचाई की हद मुकर्रर की गई है, लेकिन लाहौर में मेन शाहराहों पर कदावर बिल बोर्ड लगे नजर आते हैं जो आंधी तूफान में किसी बड़े हादसे का बाइस बन सकते हैं। जी नाजरीन, देखा आपने कि पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी PHA की तरफ से गैर कानूनी बिल बोर्ड्स के खिलाफ ऑपरेशन तो तेज़ कर दिया गया है। जो ग्रीन बेल्ट पर लगे हुए बिल बोर्ड्स हैं उनको तो उतारा जा रहा है, लेकिन बाकायदा तौर पे जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स पे बहुत बड़े ह्यूज किस्म के बिल बोर्ड्स लगे हैं, ये आंधी और तूफ़ान में बहुत ही ख़तरनाक हैं, क्योंकि किसी भी वक्त कहीं भी ये चलती हुई सड़क पे या किसी भी तरह जो है वो इनसे इंसानी जानों का ज़िया भी हो सकता है और दूसरे से जो है वो बिल्डिंग का नुकसान भी हो सकता है, क्योंकि इसके साथ बहुत हैवी रॉड्स लगे होते हैं। बाकायदा तौर पर जो है ये इनके उखड़ने का खदशा जो है वो रहता है। ये जो बाकायदा तौर पे इमारतों में गैर कानूनी तरीके से लगाए जाते हैं, इसके खिलाफ भी जो है वो PHA कार्रवाई करे, और आखिर ये कार्रवाई होगी कब? क्या इस पर भी कोई हिकमत अमली तय की जा रही है? इस हवाले से बात करते हैं। सलमान शाह हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं। जी सलमान, बताइएगा कि ये तो एक अच्छा काम हो रहा है कि ग्रीन बेल्ट से जो है वो बाकायदा तौर पे इन बिल बोर्ड्स को हटाने का काम शुरू हो गया है, लेकिन जो इमारतों पे बिल बोर्ड्स लगे हैं या मुख्तलिफ हाउसिंग सोसाइटीज़ के ऊपर बिल बोर्ड्स जो है वो लगाए गए हैं, उसके बाहर या अंदर की साइड पर, जो कि ख़तरा भी हो सकता है इंसानी जानों के लिए, वैसे इधर उधर जो है वो, उसके लिए भी कोई कार्रवाई अमल में लाई जा रही है? कोई स्ट्रैटेजी, कोई पॉलिसी मुरतब की गई है या अभी तक इस पर कोई प्लान नहीं किया गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबिया, जिस तरह आपने जिक्र किया कि जो बिल बोर्ड्स ग्रीन बेल्ट्स पर लगे हैं उनको तो उतार दिया गया है, और वो इसलिए नहीं उतारा गया कि वो इंसानी जानों के लिए ख़तरा है, वो इसलिए उतारा गया कि ग्रीन एरिया है। बिल्कुल ठीक है। जो बिल बोर्ड गैर कानूनी तौर पे पूरे लाहौर में लगाए गए हैं उसमें आप ही देखें कि इसकी जो हद है वो 30 फीट तक मुकर्रर की गई है कि 30 फुट तक जो आपके बिल बोर्ड की ऊंचाई होनी चाहिए, लेकिन आप लाहौर में आप देख सकते हैं कि 30 फीट से भी ज़्यादा जो बिल बोर्ड की ऊंचाई है वो आपको नज़र आएंगे। इसके अलावा कानून ये कहता है कि किसी भी जो सरकारी अराजी है उस पर आप बिल बोर्ड नहीं लगा सकते, आप कमर्शियल इस्तेमाल आप उसका नहीं कर सकते, और ये भी मुताबिक जगहों पे बिल बोर्ड लगे हुए हैं। रिसेंटली भी हमने इसको हाईलाइट किया था। आप पूरे लाहौर में आपने भी अगर आप विजिट करें तो आप ये देखेंगे कि छतों के ऊपर बिल बोर्ड लगाए गए हैं, हालांकि बिल्कुल गैर कानूनी है कि अगर तेज हवा चलती है, आंधी आती है तो बिल बोर्ड गिर कर किसी जानी व माली नुकसान का बाइस बन सकते हैं। बिल्कुल सही बात। लेकिन जो तवज्जो है नबिया, मैं आपको जिक्र किया है कि तवज्जो अभी उस तरफ नहीं है इनकी, हालांकि वो प्रायोरिटी बेसिस पर इसको देखना चाहिए, तरजीही बुनियादों पर इन बिल बोर्ड के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए जो कि इंसानी जानों के लिए खतरा है। देखिए, काम एक इलीगल हो रहा है उसकी एक अलग बात होती है, एक काम जो गैर कानूनी हो रहा और इंसानी जानों के लिए खतरा हो तो आप उसको तरजीही बुनियादों पर खिलाफ आपको एक्शन लेना चाहिए। जी बिल्कुल बिल्कुल। जो बिल बोर्ड और जो साइंस बोर्ड जो ग्रीन बेल्ट्स में लगे हुए हैं और जो पार्क्स में लगा दिए गए हैं गैर कानूनी तौर पे, उनको तो उतारा गया है।
اور ان کے خلاف کارروائی کی گئی ہے, ان کا سامان ضبط کر لیا گیا ہے. لیکن ہم اگر اپنے لاہور کو دیکھیں تو لاہور کے مختلف ہمارے علاقوں میں ہمیں غیر قانونی جو بل بورڈ ہیں وہ لگے نظر آئیں گے. آپ یہ دیکھیں نبیہ, چھتوں پر جو ایک اشتہاری بورڈ لگا جسے ہم کہتے ہیں فساد, لیکن اس کا بھی ایک انہوں نے طریقہ کار رول یہ رکھا ہوا ہے کہ اس کے پیچھے جو بیک پر سپورٹ ہونی چاہیے ایک دیوار کی, اگر دیوار کی سپورٹ پیچھے ہوگی تو دین اس کو اجازت ہے کہ وہ اس کو دیوار پر لگا سکتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی آپ یہاں پر بھی دیکھیں کہ دیوار سے 10 15 20 فیٹ اوپر ان بورڈز کو لگایا گیا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. تو یہ 2-3 نبیہ چیزیں ہیں جو کہ پی ایچ اے مارکیٹنگ ڈائریکٹوریٹ دیکھتا ہے. اس میں آپ کو میں نے بتایا بل بورڈ ہیں, ہورڈنگز ہیں اور فساد ہے اس میں. اس کے علاوہ جو سٹیمرز ہیں ان کو آپ دیکھ لیں. سٹیمر جو ہے کیونکہ وہ ایک اس کی وزن اتنا نہیں ہوتا, بالکل ہلکے سے ہوتے ہیں, ان کی تو چلنے کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن جو بڑے بل بورڈز ہیں جو کہ مین اہم شاہراہوں پر لگائے گئے ہیں اور جن کی لمبائی 30 فیٹ سے زیادہ ہے, اور ایسے بل بورڈز, ایسے ہورڈنگز, بل بورڈز جو کہ چھتوں پر لگائے گئے ہیں اور پیچھے ان کی سپورٹ نہیں ہے. حالانکہ چھت پہ تو یہ بالکل غیر قانونی ہے نا, جب 30 فیٹ ایک انہوں نے حد مقرر کر دی ہے کہ آپ نے ہورڈنگ کو زمین سے 30 فٹ اوپر تک لے کے جانا ہے, زیادہ اس کی اونچائی نہیں ہونی چاہیے. اچھا, دنیا بھر میں دیکھنے کو ملتا ہے کہ کسی بھی چھت پر یا کسی بھی جو ہے وہ ٹاپ روف پہ کسی بڑی جو ہے وہ بلڈنگ کی کہیں اس طرح کے بل بورڈز لگے ہوئے نظر نہیں آتے جس طرح آپ کو پاکستان میں نظر آتے ہیں. وہ باقاعدہ طور پہ یا تو بلڈنگ کا فرنٹ سائڈ یوز کرتے ہیں جس کے آگے جو ہے وہ ایک اسٹرکچرڈ جو ایک LED جو ہے وہ چسپاں کی جاتی ہے, باقاعدہ طور پہ اس کا اسٹرکچر ایسا بنایا جاتا ہے اور اس کے اندر جو ہے وہ تمام ایڈز کمرشلز جو ہے وہ چل رہے ہوتے ہیں, جیسے ہم ابراڈ میں جو ہے وہ دیکھتے ہیں. آپ USA چلے جائیں, UK چلے جائیں, کینیڈا چلے جائیں, کہیں بھی چلے جائیں, وٹ ایور, بہت ساری جگہوں پہ تو الاؤ بھی نہیں ہے. لیکن جہاں پر جو ہے وہ آپ کو تھوڑے بہت جو ہے وہ ایڈز کمرشلز جو ہے وہ چلتے ہوئے نظر آتے ہیں, وہ آپ کو اسکرین پہ نظر آتے ہیں. کوئی اس طرح کے ہیوی قسم کے بل بورڈ جو ہے وہ چسپاں کرنا, اگر انٹرنیشنل لیول پر یہ رولز اینڈ ریگولیشنز نہیں ہیں تو ہم نے یہ کہاں سے ایجاد کی ہیں کہ وہ بلڈنگز جو آلریڈی اینٹوں کی بنی ہوئی ہے, ظاہر ہے اینٹوں پہ جو ہے وہاں پر لوہے کے راڈز لگا کے اتنے ہیوی قسم کے جو ہے وہ بڑے بل بورڈز جو ہے وہ نصب کر دیے جاتے ہیں جو انتہائی خطرناک ہیں. تو یہ مجھے بتائیں کہ اس پہ کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں, کوئی کسی قسم کا کوئی معاملات نہیں, یہ خود نہیں ان کو پتا. یہ پی ایچ اے ایکٹ ہے, پی ایچ اے ایکٹ میں واضح طور پر لکھا گیا ہے کہ اگر آپ نے بل بورڈ کو لگانا ہے تو اسے آپ نے زمین پر نصب کرنا ہے, زمین سے اس کی اونچائی 30 فٹ ہونی چاہیے. چھت پہ جو لگایا جاتا ہے ہورڈنگ بالکل غیر قانونی ہے, اس کی کہیں پر اجازت نہیں ہے کیونکہ ہمارے ان کے قانون میں بھی اجازت نہیں ہے. جی بالکل, یہ پی ایچ اے نے, یہ تو میں نے آپ کو بھی ذکر کرا, غیر قانونی چیز وہ ہے جو قواعد و ضوابط کے اینٹی ہے, بالکل اس کے خلاف ہے. ٹھیک ہے, کے خلاف قانون بل بورڈز لگائے گئے ہیں کیونکہ جو چھتوں پر یا آپ دیکھیں کہ جو بلڈنگز ہوتی ہیں ان کی جو سب سے اوپر لگائے جاتے ہیں بورڈز, اس میں اس کی جو پیمنٹ ہوتی ہے وہ کمپنی کچھ زیادہ کرتی ہے. کیونکہ جب آپ کی فلائی اوور سے آپ جا رہے ہیں, آپ کوئی فلائی اوور آپ کراس کرتے ہیں تو فلائی اوور سے نیچے نہیں دیکھا جا سکتا, کہ فلائی اوور کے برابر میں جو عمارتیں ہوتی ہیں وہاں پہ جو چیزیں نظر آتی ہیں ہمیں وہ زیادہ اس چیز کو نا اٹریکٹ کرتی ہیں. ٹھیک ہے, تو جو مارکیٹنگ ٹیکٹکس ہیں وہ یہی ہے کہ جب کوئی بھی فرد جب کسی روڈ سے گزر رہا ہوتا ہے یا کسی بھی جگہ پر ہوتا ہے تو اس کی جو فرنٹ سائڈ ہوتی ہے نا بھیا, اس کو کور کیا جائے. اسی طرح آپ یہ دیکھیں کہ جو بل بورڈز ہیں اور جو ہورڈنگز ہیں وہ زمین سے 30 فٹ اوپر لگائے جاتے ہیں, لیکن کیونکہ جو فلائی اوور ہوتا ہے وہ فلائی اوور کی جو اونچائی ہے وہ کئی دفعہ 30 فیٹ سے زیادہ ہوتی ہے, تو جو 7 گھروں پہ چھتیں ہوتی ہیں ان کو آفر کروا کے کہ ہم آپ کو پیسے دیں گے تو یہ چھت پہ لگا دیا جاتا ہے. لگاتی تو یہ پرائیویٹ کمپنیز ہیں, یہ پی ایچ اے نہیں لگاتا, پرائیویٹ کمپنیز ہیں, لیکن پی ایچ اے اس کی اجازت دیتا ہے. پی ایچ اے کو چاہیے این او سی یہ دیتے ہیں, این او سی دیتے ہیں اس کو, جو پرمیشن پی ایچ اے مارکیٹنگ ڈائریکٹوریٹ کی جانب سے دی جاتی ہے, ڈائریکٹر جنرل پی ایچ اے کمپیوٹر اتھارٹیز کی فائنل اجازت دیتے ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے نبیہ کہ پی ایچ اے مارکیٹنگ شعبہ مارکیٹنگ کو چاہیے کہ وقتاً فوقتاً وہ جا کے اس چیز کو چیک کرتے رہیں کہ ہم سے جس چیز کی اجازت لی گئی ہے کیا وہ چیز اسی طرح وہاں پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے, اس پہ کیا جو ایس او پیز ہیں ان پہ عمل درآمد کیا جا رہا ہے, قانون سے ہٹ کے تو کوئی چیز نہیں ہو رہی. تو یہاں پہ نبیہ یہ ہے کہ ایلیگل جو بل بورڈ لگے ہیں یہاں پر جو ہے وہ مبینہ طور پر جو چھوٹا ملازمین ہیں, جو انسپیکٹر ہیں, مارکیٹنگ انسپیکٹر, ان کے اچھے بھلے معاملات چل رہے ہیں, اور
इसी तरह ये चीज़ें जो हैं ये ऊपर स्टेप बाय स्टेप जाती हैं। अब अगर हम नबिया यहाँ पे बात करें, जैसा आप जिक्र कर रहे थे कि बिल्डिंग के आगे जो एक बोर्ड चिपसा होता है या एक वहाँ पे बिल बोर्ड लगा होता है, तो उसे कहते हैं फसाड। उसका कानून ये कहता है कि आपकी जितनी बिल्डिंग का फ्रंट है ना, आपने उसके फ्रंट तक, मतलब उसकी जितनी ऊंचाई है, आपने वहां तक ही अपना बोर्ड लगाना है। आपने उस ऊंचाई से ऊपर बोर्ड को लेकर नहीं जाना, ठीक है, क्योंकि जब पीछे से हवा का दबाव होता है तो वो बोर्ड वहां से निकल के जमीन पे, सड़क पे गिर सकता है, इससे जानी नुकसान हो सकता है। लेकिन यहाँ पे ये देखा गया है कि बिल्डिंग का फ्रंट भी बचा लिया जाता है और उस जो फसाड लगाया जाता है उसको वो बिल्डिंग की छत से कुछ 10-15 फुट ऊपर ले जाते हैं। लगा वो बिल्डिंग के फ्रंट पे ही होता है उसकी, लेकिन वो इतनी फ्रंट से भी वो इतनी ऊंचाई पर लगा होता है कि बिल्डिंग का जो फ्रंट होता है उसका कोई 5-10 फुट इस्तेमाल किया जाता है और बाकी जो है वो उसे छत से ऊपर ले जाया जाता है। हमें जो है वो आंधी और तूफान में ये देखने बहुत सारे ऐसे वाकयात गिरते हैं और बाकायदा, या फिर वो जो है वो लोहे के जो एक चादर होती है उसके बने हुए होते हैं, तो वो उखड़े हुए होते हैं, वो भी खतरनाक है। हद तक जो है वो मामला खराब होता है। और इतनी ऊंचाई पर जब आप एक होर्डिंग लगा रहे हैं तो वो जाहिर है वहां से उसको ठीक करना भी एक बड़ा मामला बन जाता है, ये इतना आसान काम नहीं होता। देखिए नबी, इसमें ना जो स्ट्रक्चर होता है, अगर ये कानून के मुताबिक देखा जाए तो इसका स्ट्रक्चर जो है वो विद द पैसेज ऑफ टाइम, आप देखें कि गर्मी धूप में बिल बोर्ड ने वहाँ पे रहना है, बारिश में रहना है वहाँ पे, ठीक है, वहाँ पे नमी भी आनी है, सर्दियों का मौसम भी है। तो ये देखें जो लोहा होता है ना, उसकी ऑटोमेटिकली ये एक कुदरती अमल है कि वो लोहा जो होता है वो जंग आलूदा होकर कमज़ोर हो जाता है जी। तो इसको तो बायदा, अगर ये कानून तो ये होना चाहिए कि इसे वक्तन फ़वक्तन जो डिपार्टमेंट वाले हैं उसकी वो जो स्ट्रक्चर को है वो चेक करें जाके कि क्या ये स्ट्रक्चर इस काबिल है कि यहाँ पे मजीद खड़ा हो सकेगा। ठीक है, तो ऐसा भी नहीं होता नबिया, मैंने खुद देखा है कि साल साल एक ही स्ट्रक्चर पे आगे से उसकी बस फ्लैक्स चेंज कर दी जाती है, बिल बोर्ड वहां पर रहता है। तो ये भी चीजें नबिया जो कि पीएचए को देखना चाहिए कि जो उसका स्ट्रक्चर है, क्या स्ट्रक्चर इस काबिल है कि वहां पे खड़ा रहे। तो विद द पैसेज ऑफ टाइम अगर धूप से, बारिश से, नमी से, सर्दी से वो स्ट्रक्चर कमजोर हो रहा है, तो जब कभी आंधी आनी, तूफान आना है, तो उसे नीचे किसी घर में गिरना है या उसने रोड पर गिरना है। बिल्कुल ऐसे तो आप ये देखें ना, आप चंद पैसों की खातिर आप किसी की जान से खेल रहे हैं। लाहौर में तो मुताबिक ऐसे वाकयात नबिया देखने में आए हैं कि जहाँ पे जो बिल बोर्ड है गिर के जानी माली नुकसान हुए। बिल्कुल सही। अच्छा, ये जो बिल बोर्ड इन्होंने जो है वो चस्पा कर दिया है बाकायदा तौर पे, जब अंडरपास से आप गुजरते हैं तो उसके ऊपर भी एक जो है वो कैंपेन भी जो है स्टार्ट की गई है, तो वो सेफ है कैंपेन? नबिया देखें, कस्टमर जो सिटीजन है उनको अट्रैक्ट तो करती है, मतलब उनका ध्यान तो बिल्कुल उस तरफ जाता है कि जब आप जा रहे हैं तो सामने एक चीज़, अगर आप देखें मोस्टली कई जगहों पे, अगर हम आप गुलबर्ग चले जाएं, आप डिफेंस वाली साइड पे चले जाएं, आप बल्कि आप गुलबर्ग का एरिया ले लें, हम ज़्यादा दूर नहीं जाते, तो आप ये देखें कि वहाँ पे जो एलईडी बोर्ड्स लगे हुए हैं, मतलब एलईडी जो छोटे छोटे बोर्ड उन्होंने पोल के साथ लगाए हुए हैं। तो वो एलईडी बोर्ड जो है जब उसकी एकदम लाइट आती है तो वो रिफ्लेक्ट करती है लाइट ना, तो ये भी हादसे का बाइस बनी है मुताबिक बार। ठीक है। और मोस्टली आप ये देखें कि बाइक वाले जो जा रहे होते हैं, क्योंकि उसमें ऐड चल रहा होता है, अट्रैक्ट होता है इंसान के ऐड की किस चीज़ का है, या जब गाड़ी में आप चला दो, कई ऐसे जो है अपना मिरर्स आपकी गाड़ियों के जो कि जो रोशनी है उसको मुनक्किस नहीं करते, तो उस वजह से भी हादसा का ये बाइस बनते हैं। फिर जिस तरह आपने जिक्र किया कि जब अंडर पासिस पे जो ये एक पीएचए को इजाज़त मिल गई है कि आप वहाँ पे बोर्ड्स लगा सकते हैं, तो वहाँ पर भी अट्रैक्शन के लिए देखें, अगर एक कंपनी करोड़ों रुपया खर्च करके अंडरपास के बाहर वो अपना बोर्ड लगा रही है, तो कम से कम उसको अट्रैक्टिव बनाएगी ना। सही। वो तो उसकी कोशिश हुई कि बायलाज से हम अगर बायलाज से ऊपर भी जाना चाहे तो वो चले जाते हैं। तो वहां पे नबिया बिल्कुल ये कि जब आप अंडरपास से गुजर रहे होते हैं तो मोस्टली लोग ऊपर की तरफ देखते हैं कि किस चीज का बोर्ड लगा हुआ है, तो वहां पर भी ये हादसे का बाइस बन सकते हैं। अभी तो रिसेंटली लगाए गए हैं, अब आगे देखें फर्दर कि इस मामला इसमें क्या होते हैं। लेकिन जिस तरह मैंने आपको जिक्र किया कि लाइट्स बोर्ड जो है, एलईडी बोर्ड जिनको हम कहते हैं, जो स्टीमर्स की जगह आप ले रहे हैं, ये स्टीमर की साइज का ही वो बोर्ड होता है, लेकिन उसमें लाइट्स होती हैं, वो मतलब एक उसमें एलईडी एलसीडी चल रही होती है, इसमें एक वीडियो चल रही होती है, मतलब जो भी कंपनी होती है उसकी। फिर इसी तरह जो बोर्ड्स हैं इसमें होर्डिंग्स हो गए, बिल बोर्ड्स हो गए और फसाड हो गया, ये
کیونکہ عمارتوں پر لگائے جاتے ہیں تو اس کے بھی اسٹرکچر کے حوالے سے معاملات ہم نے ذکر کیا ہے. پھر اگر ہم بات کریں جو روڈز پہ جو انڈر پاسز پہ لگائے گئے ہیں اشتہارات, وہ بھی اس کا جو اسٹرکچر ہے وہ بھی تھوڑا سا دیکھنے والا ہوتا ہے کہ اگر آپ احتیاط نہ کریں تو آپ وہاں پہ آپ ہٹ ہو سکتے ہیں اگر 3-4 افراد کو. اچھا, گرین بیلٹ سے مکمل طور پہ جو ہے وہ لاہور سے جو ہے وہ صفائی کیا جا رہا ہے ان تمام بل بورڈ. دیکھیں گرین بیلٹ پہ تو آلریڈی تجاوزات ممنوع ہے. اب جہاں جہاں پہ لیکن لگے ہوئے تو تھے نا جی اب جہاں جہاں پہ نشاندہی ہوتی ہے وہاں پہ ایکشن لیا جاتا ہے, تو ریموو کروا دیا جاتا ہے. لیکن میں نے آپ کو جو اصل اس وقت جو ایشو ہے اس کی طرف میں نے توجہ دلوائی ہے کہ دیکھیں یہ چیزیں جو ہیں یہ کوئی خاص بڑے بل بورڈ نہیں تھے, 1-2 ہوں گے, 3-4 یا 10 ہوں گے پورے آپ کے لاہور میں. یہ گرین بیلٹ پہ ویسے بھی ممنوع ہے بل بورڈ یا کسی بھی تجاوزات کو قائم کرنا, لیکن پورے لاہور میں بلڈنگز پہ بڑے بڑے قدور بورڈز لگے ہوئے ہیں جو کہ بائی لاز کی, جو کہ قانون کی خلاف ورزی آپ کرتے نظر آتے ہیں, تو ان پہ آپ نے ایکشن لینا ہے. بالکل ایسے نوٹسز جاری کرنے سے یا نہیں ہوگا آپ نے منتھلی آپ. اچھا دیکھیں نا, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک پرائیویٹ کمپنی جو ہے ظاہر ہے وہ یہ اس پروسیس کو جو ہے وہ کرتے ہیں. اب وہ پرائیویٹ کمپنی جو ہے وہ لا کے مطابق وہ ڈسپلے کر رہا ہے یا نہیں کر رہا, یا وہ کتنا ہیوی بورڈ ہے, یا وہ اس کا معیار کتنا ہے, اس کی کتنی اونچائی ہے, کتنی چوڑائی ہے, یہ تمام تر چیزیں جو کاغذات میں لکھی ہیں وہ تو کاغذات میں لکھی رہ جاتی ہیں نا. لوگ تو اپنی من مرضیاں کرتے ہیں, اپنا جو ہے وہ منمانی قیمت لینے کے لیے یہ بھی نہیں دیکھتے کہ فیکٹس اینڈ فیگرز جو ہے وہ اکارڈنگ ٹو لا جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے. لا کو تو ویسے ہی یہاں پر جو ہے وہ لوگ نہیں سمجھتے, کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ شاید لا جب وہ پریزنٹ کریں گے اور اس کی امپلیمنٹیشن ہوگی تو وہ شاید ان کی کوئی توہین ہو جائے گی, کیونکہ لا پر تو وہ قومیں چلتی ہیں نا جو مہذب ہوتی ہیں, یا جنہیں جو ہے وہ احساس ہوتا ہے کہ اگر یہاں پر ہم نے جو ہے وہ یہاں لا توڑا, یہاں اس کی قانون کی خلاف ورزی کی تو ہمارے خلاف جو ہے وہ ایکشن ہوگا, کارروائی عمل میں لائی جائے گی. جب انہیں پتا ہے کہ جس جگہ سے ہم جو ہے وہ اپروول لے کر آ رہے ہیں ہماری اپنی مرضی ہے, کسی نے دیکھنا بھی نہیں ہے, اور اگر کسی نے دیکھنا بھی ہے تو بھی جو ہے وہ ہمیں کوئی اس کا جو ہے وہ اتنا نقصان نہیں ہونا. تو یہ سوچ جو بیسیکلی آپ کو غلط کام کرنے پہ مجبور کرتی ہے. اگر آپ کو یہ پتا ہو کہ پیچھے چیک اینڈ بیلنس کرنے والے بیٹھے ہیں تو میرا خیال ہے پھر آپ اسی سوچ کے ساتھ کام کریں جو پازیٹیو ہے, نیگیٹو اپروچ کے ساتھ جائیں ہی نہ. تو یہاں پر جو پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی PHA ہے اس کی رسپانسبلٹی جہاں یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں کہ جی گرین بیلٹس پہ تو ویسے بھی نہیں ہونے چاہیے, اسٹیمرز نہیں ہونے چاہیے, یہ بل بورڈز نہیں ہونے چاہیے. بہت اچھا ہے کہ آپ نے جو ہے وہ اس امپلیمنٹ کو کیا. تو ذرا آپ کی توجہ ہم اس طرف بھی دلانا چاہ رہے ہیں کہ جو آپ کا اپنا ہی کام ہے, لیکن توجہ کیجئے ان ہیوی بل بورڈز پہ جو کہ بڑی عمارتوں کے اوپر لگے ہیں, چھتوں پر لگے ہیں. یہ خطرناک ہے, لوگوں کے لیے انسانی جانی اور مالی نقصان کا باعث بن سکتے ہیں. تو اس پر جو ہے وہ فوکس کریں تو زیادہ بہتر ہوگا. اور مجھے لگتا ہے کہ جہاں ابھی یہ سٹارٹ ہو گیا ہے کارروائی کا عمل, وہاں آگے جو ہے وہ اس حوالے سے بھی جو ہے وہ کافی حد تک ریلیف جو ہے وہ دیا جائے گا. بالکل ٹھیک ہے. تو چلیں اس حوالے سے جو ہے وہ مزید آپ کو جو ہے وہ اپڈیٹ کریں گے ہم اپنے نیکسٹ پروگرام میں, کہ جو باقاعدہ طور پر ہم اس حوالے سے کریں گے کہ اب جو سچویشن ہے اور یہ بل بورڈز کو اتارنے یا ان کے خلاف کارروائیاں عمل میں لانے کے لیے, یا ان کمپنی جنہوں نے NOCs جو ہے وہ لیے ہوئے ہیں وہ اس کو باقاعدہ طور پر جو ہے امپلیمنٹ کروا پا رہی ہیں یا نہیں, ان کے خلاف PHA کیا کارروائی عمل میں لاتا ہے, اس حوالے سے نیکسٹ پروگرام میں جو ہے بات کروں گی.